बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पूरी कौम को मुबारक हो। पहली बड़ी शिकस्त अमेरिका की जो बाइडन के मुंह से सुनने को मिली। पाकिस्तान ने अड्डे देने से इनकार किया। तकरीबन 8.5 घंटे तवील ISI और जनरल बाजवा की ब्रीफिंग, सवालात का जवाब देना, अपोजिशन और हुकूमती जितने भी अराकीन अहम थे उनके साथ मीटिंग हुई। इसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया में गया। अब यहाँ पर सूरत हाल ये पैदा हुई कि बाइडेन आए और उनसे आकर पूछा गया कि आप बताइए, क्या अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान बहुत करीब पहुँच चुके हैं, काबुल पर चढ़ाई भी करें, आप ये सिर्फ बता दें, क्या आप एयर स्ट्राइक करेंगे? अब जाहिर सी बात है, एयर स्ट्राइक जो भी करनी है उन्होंने पाकिस्तान की एयर स्पेस इस्तेमाल करते हुए जाना, ड्रोन हो या कुछ हो, वो UAE से उड़ाए, ओमान से उड़ाए या वो कतर से उड़ाए। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो जाना तो उन्होंने पाकिस्तान की एयर स्पेस इस्तेमाल करके, सेंट्रल एशिया ने तो इनकार कर दिया क्योंकि अफगान तालिबान अब चूंकि कैप्चर करें इलाके तो लोग भाग रहे सेंट्रल एशिया की तरफ भी। तो इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हुई, बाइडेन ने कहा है अब पाकिस्तान की आज विनिंग पोजीशन हो गई है। यानी हमारे इनकार के बाद बाइडेन ने कह दिया है जी मैं तो कोई भी नहीं स्ट्राइक कर सकता, हमने तो अफगान हुकूमत को एयरफोर्स दे दिया, वो खुद जाने खुद स्ट्राइक करें, हमने नहीं स्ट्राइक करनी, हमने उनको जहाज़ दिए, एयरफोर्स बना कर दी है तो वो खुद करें, वो कैपेबल है। मेरी अशरफ गनी से मुलाकात भी हुई थी, वो यहाँ पर आए थे, अब्दुल्ला से भी मुलाकात हुई थी, तो वो जो भी करना है वो खुद करें, हम नहीं करेंगे। आप सिर्फ इतना बता दें कि इसमें जीत किसकी हुई है। पाकिस्तान की जीत हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। इमरान खान का एब्सोल्युटली नॉट फार्मूला काम कर गया है। बाइडेन ने कह दिया है कि मैं नहीं आऊँगा, लेकिन याद रखिएगा मक्कार ये लोग बहुत ज़्यादा हैं। ये इनकार करने के बावजूद सडनली कोई प्लान चेंज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर 11 सितंबर को इन्होंने कहा हमने फौजें निकालनी है, फिर इन्होंने ऐलान कर दिया कि 3 या 4 जुलाई तक हम अपनी निकालेंगे, फिर कहा जी 4 जुलाई को अपनी फौजें निकाल रहे हैं, और जब 4 जुलाई करीब आए तो बाइडेन ने कहा नहीं हम अगस्त के एंड पर जाएंगे। तो प्लान तो इनके बदल गए। अब जहां तक बात है कि स्ट्राइक की, कि पाकिस्तान का एरिया इस्तेमाल करते हुए स्ट्राइक करना है, तो अमेरिका पाकिस्तान के आगे झुक गया है। उसने अब धमकी भी ओपनली नहीं दी और कहा है कि जी हम स्ट्राइक नहीं कर सकते, हमने अफगान हुकूमत को हेलीकॉप्टर चीज़ें दे दिया, वो खुद स्ट्राइक करे। अब उनके औकात तो ये है कि जिनको दी है अशरफ गनी के बच्चे, अशरफ गनी की हुकूमत, अराकीन जो काबीना के हैं, वो इस वक्त फ्रांस, अमेरिका, दुबई फरार हो चुके हैं। उनके अहले खाना सामान सारा उन्होंने शिफ्ट करना शुरू कर दिया है। उनकी आर्मी के जनरल, उनकी आर्मी के लोग बड़े बड़े अमेरिका मुंतकिल हो रहे हैं, कोई यूरोप जा रहा है, कोई दुबई जा रहा है। जहाँ जहाँ उनकी चीज़ें थी वो सारे समेटते हुए जा रहे हैं। और इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि अफ़गान आर्मी को 4 से 5 महीने की तनख्वाह नहीं मिली। अब उनके पास है कुछ नहीं, उनको तो कोई वहाँ से नहीं दे रहा। दो ही सूरत हाल है कि वो अफ़गान तालिबान के खिलाफ लड़ें और मारे जाएं, क्योंकि अमेरिका भी मारा गया है, या फिर वो अफ़गान तालिबान के आगे हथियार डाल दें। वो यूँ रहा है कि अफ़गान तालिबान जब उनसे लड़ते हैं, बल्कि लड़ाई क्या, वो आगे आ रहे हैं, लड़ाई तो होने रही, वो इनके आगे सरेंडर कर रहे हैं। आके इनको ऑप्शन दी जा रही है कि अगर आप वापस जाना चाहते हैं तो चले जाएं, अपने घरों को चले जाएं, जो काम करना है करें, हम आपको मारेंगे नहीं। अब इससे हो यूँ रहा है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान आर्मी अफ़गान तालिबान की फ़ैन हो रही है कि ये तो हमारे साथ लड़ रहे थे, लेकिन जब वक्त आया तो हमें माफ़ी दे रहे। अगर उनमें से कोई ऐसा शख्स है, फौजी है, बहुत सारे जो ऐसे फौजी हैं, वो अफ़गान तालिबान को कहते हैं हम आपके साथ मिलकर लड़ना चाहते हैं, तो वो उनको अपनी आर्मी में शामिल करें, उनका खर्चा भी दे रहे हैं, सारी चीज़ें भी दे रहे हैं, और उसके बाद वो उन्हीं के ज़रिए अब लड़ाई कहाँ पर कर रहे हैं, अफ़गान आर्मी के ख़िलाफ़। और इस वक्त वो कंधार के गेट पर पहुँच चुके अफ़गान तालिबान। इनमें एक ऐसा भी सिलसिला है कि अफ़गान तालिबान इनको एक रसीद बनाकर दे देते हैं, और जानते हैं अब अफ़गान तालिबान की जो रसीद है वो पक्की रसीद है। इतनी पक्की रसीद तो बैंक की भी नहीं होती। वो इनको एक रसीद दे रहे हैं कि आप जाएं, और जब ये जंग शंग, ये जो तमाम सूरत हाल है, ये सारा मामला हम पहुंच जाएंगे, हुकूमत हमारी बन जाएगी, तो हम आपको इनवाइट करेंगे, आपके पास ये रसीद होगी कि हमने आपको दी है, आप आकर दोबारा अफ़गान आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर जितने अदाकार हैं, कोई मेज़बान है, एंकर्स हैं, ये वो ऐसा ऐसा पाकिस्तान शिफ्ट हो रहे हैं। बाद में शायद हो सकता है वो अफ़गान तालिबान की हुकूमत आने के बाद चले जाएं, लेकिन कुछ हमारे KPK वाली साइड पर आकर एंकर बनना चाह रहे हैं, कुछ अदाकार हैं, कुछ सिंगर्स हैं, ये वो डर कर यहाँ पर आ रहे हैं। सो ऑफिशियली बहुत सारी जगहों पर आ रहे हैं, कुछ स्टे कर रहा है।
افغانستان کی صورتحال یہ ہے کہ برطانیہ کے اس وقت سابق آرمی چیف نے اوپنلی بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ شکست کھا گیا ہے اور افغان طالبان جیت گئے ہیں۔ اب 700 کے قریب امریکہ کی گاڑیاں اس وقت افغان طالبان کے ہاتھ میں آ چکی ہیں اور وہ بہت زبردست بختربند گاڑیاں افغان طالبان کے ہاتھ آئی ہیں جو امریکہ والے یوز کرتے ہیں، جو بختربند گاڑیاں اور یہ تمام چیزیں۔ اس کے علاوہ $3 ارب کا وہاں پر اسلحہ اور بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ بھی موجود ہیں، وہ بھی ان کے ہاتھ میں آنے والی ہے۔ ان قریب بگرام ایئر بیس ان کے ہاتھ میں آنے والی ہے۔ دیکھیں جو 1988 میں ہوا تھا اس سے بدترین صورتحال ہے، یعنی ادھر تو کوئی ریزسٹنس تھی، کچھ سال لڑائی ہو رہی تھی افغان طالبان کے ساتھ، پھر جا کر کہیں معاملہ ہوا۔ یہاں پر تو معاملہ ہی ڈیفرنٹ ہے، وہ ہتھیار ڈالتے جا رہے، کوئی ادھر بھاگ رہا ہے، کوئی ادھر بھاگ رہا ہے، کوئی امریکہ بھاگ رہا ہے۔ اشرف غنی کا چارٹر طیارہ اس وقت پوری طرح ریڈی ہے، کسی بھی وقت جب بڑا حملہ ہوگا تو وہ بغیر بتائے ملک چھوڑ کر بھاگ جائیں گے۔ ان کے بہت سارے لوگ بھاگے، اہل خانہ چلے گئے، وہاں پر سب کچھ چلے گئے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس آسرے کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ اشرف غنی حکومت کو بائیڈن مدد کرے گا، بائیڈن نے کہہ دیا میں نے کوئی اسٹرائک کوئی نہیں کرنا، آپ لوگوں کی ایئر فورس بنا دی ہے، آپ کو نئے 37 طیارے دیے ہیں، جو کچھ کرنا ہے اب آپ لوگ کریں۔ اب اصل میں پاکستان نے انکار کیا ہے، پہلے یہ پلان بنا کر بیٹھے تھے کہ انہوں نے ایبٹ آباد جیسا آپریشن کرتے ہوئے پاکستان کی سرحد عبور کر جائیں گے۔ پاکستان نے اصل میں ان کو پیغام دے دیا تھا کہ اگر آپ نے ہماری ایئر سپیس وائلیٹ کی تو ظاہر سی بات ہے وہ جس طرح ساری دنیا کے ساتھ ہوتا ہے، آپ کو ایک وارننگ، دوسری تیسری، اور پھر آپ کا جہاز یا ڈرون جو بھی ہے اس کو گرا دیں گے۔ لیکن یہ ہوتی ہے وہ تب جب آپ جہاز ہو، لیکن اگر کوئی ڈرون شون آ جاتا ہے تو اس میں وارننگ شورننگ کا ٹائم کچھ نہیں ہوتا، آپ سیدھی طرح اس کو بس گرا دیتے ہیں۔ اب امریکہ کو یہ پتا چل گیا کہ ہمارے ساتھ پاکستان نے ایبسولوٹلی نوٹ کر دیا، عمران خان کا فارمولہ چھکا مار گیا ہے، قوم کی عزت آج آسمان پر پہنچ گئی ہے۔ اور غنی نے کہا ہے کہ بھئی ہم تو اب جو بائیڈن کے اثر پر ہیں، اور جو بائیڈن نے کہا ہے کہ ہم ان کے اثر پر نہیں۔ اب مزے کی بات یہ ہے کہ جو بائیڈن نے اب ان کو تنخواہ بھی نہیں دے رہے، اب گورنمنٹ ملازم جو وہاں پر ہیں ان کو تنخواہیں نہیں مل رہی، ان کا سسٹم نہیں چل رہا، وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوگا، افغان طالبان آئیں گے، چائنا ان کی مدد کرے گا، یہ آ کر نظام سنبھالیں گے، ہمیں تنخواہ کون دے گا؟ امریکہ تو جا رہا ہے یہاں سے، کیونکہ آج تک تو ایسی صورت افغان طالبان کی نہیں رہی کہ انہوں نے وہاں پر کوئی ایسا کرائسس پیدا کیا اور لوگوں کو پیسے نہ ملے جب ان کی حکومت تھی۔ اب یہ صورتحال ہے کہ ان کے پاس کچھ باقی نہیں بچا، وہ کرے تو کیا کرے، جائیں تو کہاں پر جائیں۔ اسی لیے انہوں نے افغان طالبان سے رابطے شروع کر دیے ہیں کہ آپ کی حکومت کے ہم ساتھ ہیں، ہم لڑائی میں شریک نہیں ہوں گے، آپ صرف ہمیں گورنمنٹ ملازم تک رہے۔ اب ان کو کہا گیا جو ملازم یہاں پر ہے وہ کام کرتے رہے، کوئی ایئر فورس کا ہے، پولیس کا ہے، سارے یہاں پر کام کرتے رہے، ہم ان کو کچھ بھی نہیں کہیں گے، اور اس کے بعد ہم ان کے لیے انتظامات کریں گے۔ اس پورے کھیل کے اندر ظاہر سی بات ہے چائنا نے ایڈ دینی ہے، بہت ساری چیزیں انہوں نے دینی ہے، نیچرل ریسورسز آپ بیچنے۔ اب کچھ ان کو سمجھ نہیں آ رہی، جس غنی کے اوپر تکیہ کیے بیٹھے تھے وہ تو بھاگنے کے لیے تیار ہے، عبداللہ بھی بھاگنے کے لیے تیار ہے، لیکن یاد رکھیے گا عبداللہ نے چونکہ معاہدہ کیا ہے افغان طالبان کے ساتھ تو ان کے لحاظ سے سافٹ کارنر ہے ان کے پاس، اور وہ کوئی اتنا بڑا افغان طالبان کے خلاف بیان نہیں دیتے۔ غنی تو آگے بڑھ چڑھ کر بولتا ہے، اور غنی کی صورتحال یہ ہے اس کی زندگی سٹیک پر ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں سے نکلنے کی کوشش میں پکڑا جائے، اور اس کو وہ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہ صورتحال اس وقت افغانستان میں ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے فارمولے کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اور بائیڈن نے کہہ دیا ہے کہ میں اسٹرائک نہیں کروں گا، افغان حکومت خود ہی اسٹرائک کرے گی، کیونکہ پاکستان نے ان کو اڈے اور ایئر سپیس دینے سے انکار کر دیا ہے۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔